मूसा अलैहिस्सलाम बकरी चराने लगे, जाहिर देखो तो वतन छोड़ के भागे हुए, जाहिर देखो तो अपनी जान बचा के भागे हुए, जाहिर देखो तो एक जगह नौकरी की है 10 साल और बकरियां चराई हैं, और जाहिर देखो तो एक चरवाहे हैं, और अंदर देखो तो शहंशाह आजम मालिक कायनात दोनों मकान उनसे हम कलाम होने की उनको इज्जत अता फरमा रहा है। फलम्मा अताहा, रास्ता वीरान है, मिस्र को वापसी है, रास्ता वीरान है, मिस्र को वापसी है, भूल भुलैयों में पड़ चुके हैं, अंधेरी रात सर्द है ठिठुरती हुई, दूर से रोशनी नजर आती है, बीवी से कहते हैं आग है, मैं ले आऊं, और वहां कोई आदमी भी मिल जाएगा तो उससे रास्ता भी पूछ लूंगा, वहां जाओ ले आओ। फलम्मा अताहा, अब वो आए हैं, आगे एक मंजर अजीबो गरीब है, एक दरख्त है उसमें से आग निकल रही है। पहली नजर में मूसा अलैहिस्सलाम ने गौर नहीं किया, खड़े हो गए, चलो हुणे कोई आग चिंगारा कोई अंगारा गिरेगा, मैं उठा के वापस जाऊंगा, लिहाजा पहले बेध्यानी में खड़े रहे। तो जब गौर किया तो क्या देखा कि दरख्त सब्ज लश ग्रीन और आग निकल रही है, आग में धुआं नहीं, आग में तपश नहीं, आग में सुर्खी नहीं, नूरानी सफेद आग है, और उसमें कोई चिंगारी नहीं और कोई उसमें जलने वाली सिफत नहीं है। तो फिर खबर आ गई, ये कैसी आग, ये कैसी आग। अब इसी घबराहट में थे कि अचानक आवाज है, या मूसा इन्नी अना रब्बुक, ऐ मूसा मैं तेरा रब तुझसे बात कर रहा। क्यों भाई, कितनी बड़ी शान हुई। तो नबी कितना अजीम होता है कि शहंशाह आजम रब उनसे कलाम करता है और कहता है इन्नी अना रब्बुक। कितनी खूबसूरत बात है, मैं तेरा पालने वाला तुझसे बात कर रहा हूं, मोहब्बत का इजहार किया है, मैं तेरा पालनहार। फखलाना अलैक इन्नका बिल वादिल मुक़द्दस तुवा व अना अख्तरतुक फस्तमिअ लिमा युहा। फिर अब अपना हैबत वाला नाम लाए, इन्ननी अना अल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना। जूते उतार दे, ये क्या कहा है जूते उतार दे, इसकी आम वजह लिखी हुई है भाई आगे, वादी पाक है। इसकी असल वजह है जिससे मोहब्बत होती है ना, उसको आप कहते हैं यार आओ बैठो तो सही यार, खड़े खड़े क्या बात होती, इधर बैठो ना, अभी नहीं हो जी मेरी देर हो रहा, नहीं अभी नहीं जाना, बैठो। अभी हमारे उस्ताद के बेटे आए, अभी की मिसाल बता, अभी उठ गया, हमारे उस्ताद है मौलाना नजरुर रहमान साहब, उनके बेटे आए, कहने लगे जी बस मैंने जाना है, मैंने कहा अभी बैठो, फिर कहने लगे मैंने जाना नहीं, उसने 4 दफा कहा जाना नहीं, बैठो बैठो बैठो, 5वीं दफा मैंने कहा अच्छा चले जाओ भाई, तुमने रावलपिंडी पहुंचना है। जिससे ताल्लुक होता है आदमी उससे खड़े खड़े बात नहीं करता, बहुत सही यार, बहुत सही, जुत्ती तला खलोता खलोता कल आया जाना है, ये मेरा रब करा मूसा जुत्ती तला बैठे गल करिए, तेन कड़ी कान पई हुई है पिछू शकला नाले, गल करनी है तेरे नाल प्यार मोहब्बत, तू जुत्ती नहीं ला रहे हैं, बहुत आराम नाल गल करनी तेरे नाल, समझो। फकला नाले, ये अल्लाह ने बादशाहों को वैसे चलो चलो। दुनिया के अक्सर बादशाह क़यामत के दिन के फकीर होंगे, और दुनिया के अक्सर फकीर क़यामत के दिन के बादशाह। मेरा लगा रहा मैं तेरा रब हूं, जूते उतार, तेरे से बात करनी है, प्यार मोहब्बत की भी जिम्मेदारी की भी, तुझे नबी बना चुका हूं, अना अख्तर तो तुझे पसंद कर चुका हूं, पसंद अना अख्तर, अना एक अना का लफ्ज, अना अख्तर, मैं खास तौर पर तुझे अपना बना चुका हूं। फस्तमिअ, लिहाजा सुन मैं क्या कहने लगा, क्या कहने लगा हूं, तुझे काम देने लगा हूं कि ये फिरौन को नहीं पता, तेरी कौम भी भूल चुकी है, उनको भी नहीं पता कि दुनिया में क्यों आए। इज़हब इला फिरऔन इन्नहु तग़ा, जाके काम कर, ये तेरा काम है, जा तू जाके ये काम कर। क्या काम करूं, उसे कह अल्लाह की मान ले, इन्नी रसूलुम मिन रब्बिल आलमीन, जाओ उसे कह कि मैं अल्लाह का रसूल हूं और मैं तुम्हारे पास अल्लाह का पैगाम लाया हूं, कि ये अल्लाह काम दे के भेज रहा है। कहो मूसा अलैहिस्सलाम को खूबसूरत अंदाज में बात फरमाई, फिर अपनी निशानियां देना चाहिए, तो कहा कि अदखिल यदक, अपना हाथ इधर लाओ, कहा निकालो, निकाला, तखरुज बैदा मिन गैर सू, देखा तो सूरज की तरह रोशन चमकता हुआ सांप, लाठी है, जमीन पर डालो, जमीन पर डाल, ऐसे अश्तहा बना। और मूसा अलैहिस्सलाम पहले तो दलेर बन के खड़े रहे, जब उसने यूं किया बस फिर जो भागे हैं तो पीछे मुड़ के नहीं देखा। खुद कुरान कह रहा है वल्ला हरिबन वलम युअक़िब, मूसा अलैहिस्सलाम ऐसे भागे पीछे मुड़ के नहीं देखा। अल्लाह ने कहा अक़बिल वला तख़फ़, वापस आ, डर नहीं, का ना मैं नहीं उन खलोंदा, डग डग डग। फिर अल्लाह ने कहा खुज़हा वला तख़फ़, अरे पकड़ो मत डरो, कहा नहीं अल्लाह ए मैनू खांदा, मैं नहीं खलोंदा,
پھر اللہ نے تیسری دفعہ کہا انک من الآمنین، میں ضمانت دیتا ہوں کچھ نہیں کہے گا، پکڑو۔ تو موسیٰ علیہ السلام کھڑے ہو گئے، اب وہ آ رہا ہے ایسے اژدہا، کبھی آپ افریقہ میں جا کے دیکھو، میں نے اژدہا دیکھے وہ تو پورا بکرا کھا جاتے ہیں، پورا بکرا آرام سے گڑو اندر۔ تو دیکھنے میں وہ اژدہا تھا، جسامت میں، زہر میں وہ حیہ تھا، تیزی میں وہ جان۔ ایک ہوتا چھوٹا سانپ، اس کو کہتے ہیں جان، وہ بہت تیز دوڑتا ہے۔ ایک ہوتا حیہ، وہ بہت زہریل ہوتا ہے۔ ایک ہوتا ہے ثعبان، وہ زہریلا نہیں تو ویسے ہی کھا جاتا ہے، تو بڑا لمبا ہوتا ہے، وہ تیز نہیں بھاگ سکتا۔ تو اس میں تین چیزیں پیدا ہو گئی، تیز رفتاری میں وہ جان سانپ تھا، زہر میں وہ حیہ تھا، لمبائی چوڑائی میں ثعبان تھا۔ جب اس نے یوں منہ کھولا تو موسیٰ علیہ السلام پر دہشت تاری اور بھاگے۔ پھر جب اللہ نے کہا پکڑو میں تیرے ساتھ ہوں، پھر کھڑے ہو گئے۔ جب وہ قریب آیا تو اپنا ہاتھ اندر کر لے، این کر لے، نپنا سے کرتے کے اندر ہاتھ کر لیا، ایسے کر۔ تو اللہ تعالیٰ فرمانے لگے اب تو یہ تیرا آستین تجھے بچا لے گا۔ کہنے لگے یا اللہ ڈر لگتا ہے، ڈر لگتا ہے۔ تو اللہ نے کہا تیرا ڈر تھا میں کرنا، اور کی کرنا، چل ہاتھ باہر کر۔ بس ایسے ہاتھ لگا تھا کہ اللہ نے ڈنڈا بنا کے ہاتھ میں پکڑا دیا، کہا اب تیرا کام بدل گیا ہے، اب بکری چرانا نہیں ہے، اب تیرا کام میرا پیغام پہنچانا ہے، اب تیرا کام بھٹ کی انسانیت کو راہ دکھانا ہے۔ اذهب الى فرعون انه طغى، چل جا فرعون کے پاس۔ دنیا میں موسیٰ علیہ السلام جیسا بھائی کسی کو نہیں ملا، موسیٰ علیہ السلام جیسا احسان کوئی بھائی پہ نہ کر سکا کہ اپنے بھائی کے لیے نبوت مانگ لی کہ میرے بھائی کو بھی میرے ساتھ نبی بنا دے، کہ میں اکیلا جانا مجھے مشکل ہو رہا ہے، تو اللہ اچھا چلو ہارون کو بھی تیرے ساتھ نبی بناتا ہوں۔ اذهبا، اب تم دونوں جاؤ۔ تو موسیٰ علیہ السلام وہاں سے واپس آئے، بیوی سے کہا بھائی اب تو کام ہی بدل گیا ہے، اب تو فرعون کو دعوت دینی ہے۔ انہوں نے کہا دینی ہے تو چلو۔ یہ قافلہ میاں بیوی چلا ہے، مصر پہنچا ہے، بھائی کو ساتھ لیا ہے، اور فرعون کے دربار میں جا کر ان کو پیغام حق سنایا ہے۔ آگے فرعون نے پہچانا ہے الم نربک فینا ولیدا، اچھا اب وہی تو ہے جو میرے دربار میں پلتا پلتا بڑا ہوا، آج مجھے کہنے آ گیا کہ میں نبی ہوں۔ ولبثت فینا من عمرک سنین، جوانی تیری میرے گھر میں گزری۔ وقتلت نفسا اب فعلت فعلتک التی فعلت، اور تو نے میرا آدمی مار دیا اور یہاں سے بھاگ گیا۔ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے وہ ساری باتیں صحیح ہیں، اب میں وہ موسیٰ نہیں ہوں، اب میں موسیٰ کلیم ہوں۔ کہنے لگا میں تمہیں ابھی جیل میں ڈالتا ہوں۔ کہنے لگے نشانی دکھاؤں؟ کہا دکھاؤ۔ لئن اتخذت الہا غیری لاجعلنک من المسجونین، یہاں اپنی تبلیغ چھوڑ یا میری تبلیغ چلتی ہے، میں رب ہوں، اگر کوئی اور نکالے گا راستہ تو میں جیل میں ڈالوں گا۔ کہنے لگے نشانی دکھاؤں؟ اولو جئتک بشیء مبین، تمہیں کوئی بتاؤں مانو گے؟ فأت به ان کنت من الصادقین، ہے تو دکھاؤ۔ فألقى عصاه، موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی پھینکی، فإذا هي ثعبان مبین، وہ ایک دم ابھرا اور منہ کھولا، اور فرعون کی طرف جو اس نے یوں حملہ کیا تو فرعون اپنے تخت سے اچھل کر پیچھے جا گرا، پیشاب نکل گیا، ساری خدائی پیشاب چی بہ گئی۔ اب کیا ہوا ہے؟ اب کام بدل گیا ہے، اب یہ موسیٰ وہ نہیں ہے جو رعیت تھا، اب یہ موسیٰ اللہ کا نبی بن کر آیا ہے۔